Allah Ta'ala şu farmağın Sure Bakara's mız yeli Allah Ta'ala'nın dop Hazreti Malayikan inni jalun fil ardı halifa bu khada hasa banavun zemin us pe panun naib ha yimo malko kya dopus atajulu fiha parvardigar at bana है ना जमीन अस मसु खलीफ मैं यफसुल fiha us fasad कर और उस पे को दिमाग बे खून रेजी कर वन नहनु नुसब्बिहु बिहमदिका अस मलक चान तस्बीह बयान करन चाहे हम नस क्या नहनु नुसब्बिहु बिहमदिका तीरो सुभानअल्लाह व बिहमदिही चान हमद सान चान तस्बीह बयान कर ये तो क्या बनाए मगर हम परवरदिगार फरमो इन्नी अअलमु मा ला तालमून तस्बीह होत मत सोरी के तकदीसी होत मत सोरी के ज़हदी होत मत सोरी के ज़हद अलाव किस कहतामत तकदीस अलाव किस कहतामत वजीफा अलाव किस कहतामत किसी मैं पता किस होने तो ही पता है गोया हुज्जियत क्या है आदम बनाने इल्लत क्या था मुकद्दम आदम बनाने तकदीर तस्बीह के ज़हद वरा के तो ही होत के तन अलाव क्या सा पता क्या वो अल्लाह आदम अस्मा कुल्लहा अल्लाह ताला फरमावन अम पत ओन परवरदिगारन हजरत आदम बैसस मज अमिस दुतुन कुल क्यान अस्माहन हुन इल्म क्या अस्मा कुल रहा खुदायन दुत आदमस कुल कलिम यह शिरक नौजुबिल्लाह है इल्म कुल दुत आदमस अस्मा कुल रहा अल्लाह ने जो भी है जिसका भी कुछ नाम है अल्लाह ने कुल का इल्म हजरत आदम को दे दिया कुल का इल्म जुज न वही यमिस तौहीद जुम्ब ज्यादा ये तौहीद यसा ये बोझ वारिया सो ये इल्म कुल किस कथा को वन हदबा जुज तिशु मखलूक कुल तिशु मखलूक खुदा सो तो खाली की जुज ते खाली की कुल ते सो तो जुज तो कुल ते वरा तुम कमिस इल्म हजरत आदम अस्माहन इल्म अमा ये अस्मा बस 2-5 मिनटन करियो मशक्कत बर्दाश्त हजरत आदम दुतुन कुल अस्माहन इल्म या इल्म अस्मा क्या गो चीजन हंदन नावन हुन इल्म क्या गो अगर दफाव या सही इल्म अस्मा तेल गोवा ये ऐ आदम ये गई टूट कलानस ऐ आदम ये गई रिदा ऐ आदम ये गो पैरहन ऐ आदम ये गो इंसान ऐ आदम ये गई मस्जिद ये गो कुल ये वो नशा बे वन सा तमाम जबान मज ये गो कूल कशिर पॉइंट गो दरख्त ये गो शजर हां ये गो ट्री अच्छा जबान मस्जिद पर ये नुतुक के बार से सोचिए ना तेल क्या गो इल्म अस्मा गो परवरदिगारन दुत हजरत आदम प्रेत कुन चीज जानकारी दोपनस वुच आदम प्रेत चीजस मज मोनी कहनत का इसम तमे इसम सु चीज दे आदमस हो प्रेत चीजस मन मिसाल दस आदम ये गई मस्जिद क्या गई मस्जिद अथ मज इबादत क्या इबादत वो सिर्फ मस्जिद ते इबादत वो अथ मज माबूद गोया मस्जिद तो मस्जूद सिंह अगर नहीं मस्जूद ही सागिद कमिस तो मस्जिद कमिस आदम यह चीज दपान सजद मगर साजिद तो सही तो तेरे आदम ये नॉन अत नाम हजरत मौजूद छो आदम किस मौसम दपन मौसम बहार क्या दपन मौसम बहार मगर आदम ये मौसम बहार न वुच मौसम बहार आदम ये वुच ये मौसम बहार क्या ये वावर इंगाई कुलन जीर दी कुलन मस करे आदम यम कुल कदम बामुन यमन फलन पोश टूर यमन फल फुलाई आदम सोतस मज हयाती
کیا حیاتی من چھس بہ کیازِ مےٚ چھُ ناوٕے حی آدم یہ چھُنہٕ آب کتھ اسمس پٮ۪ٹھ دٔڑِتھ وجعلنا من الماء كل شيء حي یتھ خواجہ حبیب اللہ نوشہری دپان دپان ییٚمہِ دٔریاو علمِ اسما کیٛاہ گوٚو ییٚمہِ دٔریاو أسۍ پٲدا گٔے لَیہِ روزو تَمہِ کُے مویہِ آپرے علمِ اسما گوٚو یہِ تَمہِ کُے مویہِ آپرے کیا وجعلنا من الماء كل شيء حي توے ٹوٹھوم پانے دائی پرٛٮ۪تھ کُنہِ چیٖزس منٛز چھُ اسم تمے اسمہٕ سۭتۍ چھُ سُہ چیٖز دٔرِتھ ٹھیٖک چھا بہٕ دپ یتھ حدس تامتھ مےٚ گژھِ نہٕ بے ادبی گژھٕنۍ کینٛہہ وحدت الوجوٗدُک مسلہٕ چھُنہٕ در حقیٖقت ممبرُک مسلہٕ کینٛہہ مگر بہٕ کرٕ اکھ چیٖز بیان لُکھ کیازِ مکان بناوان بسنہٕ خٲطرٕ قرار دیا سکوٗن پردٕ اگر وتہِ پٮ۪ٹھ بیٚہمو دہ کڑٮ۪ن دہ لیکھ اتھ منٛز چھُ پردٕ اتھ منٛز چھُ ستار کُس اگر نہٕ مکان آسہِ ہا ستر کران مکان بنایہِ ہا نہٕ کیازِ گویا اصل سترُک تصوُر چھُ سترُک تصوُر چھُ تیٚلے ییٚلہِ کُنہِ جایہِ امیُک منبع چھُ سۄ گٔے سۄ تعریٖف بوٗٹھ چھِ لاگان بوٗٹھ کیازِ لاگان حفاظت زیٖنت دیا گویا اگر نَے بوٗٹھ آسہِ ہا تۭرِ تہٕ وٕشنیر نِش حفاظت کران بوٗٹھ کیازِ لاگہو گویا اصل تصوُر چھُ حفاظت حفاظتُک تصوُر چھُ تیٚلے ییٚلہِ منبعے حفیٖظ کُنہِ جایہِ چھُ everything that takes its attributes from the real ocean of Allah یم وصف چھِ تٔسۍ یم چھِ تمے منٛز وۄزُم نِوان کیٛاہ چھِ نِوان وۄزُم نِوان ییٚلہِ امانت دِنُک وقت چھُنہ واتان یم چھِ دِوان پننِس بحرِ محیطس بیٚیہِ واپس تٔتھۍ دپان پھلٲنۍ دیُت امانت یہ کیا امانت دِوان گاش کٔمۍ سُنٛد نوٗر کُس سمیع کُس بصیٖر کُس حی کُس قیوٗم کُس اکھ اکھ امانت تٔسۍ واپس ییٚتہِ آو ہر کہ دوٗر منٛد از اصلہِ خویش روٗمی دپان ہر کہ دور مند از اصل خویش باز جوید روزگار وصل خویش جو بھی اپنی اصل سے کٹا وہ اپنے وصل کا زمانہ پھر سے تلاش کرتا ہے ٹھیک ہو انا للہ آئے تکے کا سو تو کچھ فکر ترا گویا امہ اعتبار علم اسماء ونس کیا دوپنس دوپس آدم کل وجزن کل وجزن میون عیل آدم ملک وجزک نہ ملک وجزک میون عیل آدم علم وجزن نہ علم وجزن میون علیم آسن علم چھ عارضی صفت علیم چھ صفت مشبہ سہ مستقلا توے ہیکو علمس علیم ورنت کی علیم چھ سوی سہ مستقلا مگر یہ علم آسن چھ تم کوئی پتہ کیا یم علم آئی آدمس دن گویا یہ ظاہری یہ روحانی تعلیم علم اسما کلس مز آو یہ کس دن آدم کس یہ از غلامان محمد رسول اللہ